हॉरर उर्दू पॉइंट के साथ मैं हाजिर हूँ। चलिए सुनते हैं कि आगे देवता में क्या हुआ। कुछ ही दिनों में जमाल से इशारेबाजी होने लगी। उसने एक खत लिखा कि मैं किसी बहाने उसे आकर मिलूं या उसे अपने घर में आने का मौका दूं। दोनों ही बातें नाकाबिले अमल थी। अगरचे दिन के वक्त मैं घर में तनहा रहती हूँ, मगर मोहल्ले वालों से डर लगता है कि किसी ने जमाल को मेरे घर में दाखिल होते या बाहर निकलते देख लिया तो बरसों की बनी बनाई इज्जत खाक में मिल जाएगी। रात को अम्मी गहरी नींद सोती हैं, लेकिन तुम्हारे कमरे की बत्ती जलती रहती है। मैं जमाल से मिलने बाहर जाना चाहती हूँ तो यूं लगता है जैसे शमा की दो लोएं मुझे घूर रही हैं। तुम सामने नहीं होते फिर भी तुम्हारी निगाहें चुभती रहती हैं। मैं घंटों तुम्हारी आंखों के मुतालिक सोचती रहती हूँ। तुम गुस्से या परेशानी से देखते हो तो तुम्हारी नजरें बर्छी की तरह सीने में उतर जाती हैं, और जब नरमी से देखते हो तो मैं एक अजीब सी मीठी सी कशिश महसूस करती हूँ। बेख्तियार तुम्हारी तरफ खिंची चली जाती हूँ। वैसे अब तो तुम संभल गए हो, अब वो मस्तान बाबा वाली बात नहीं है। मैं फिर तुम्हारे मुतालिक संजीदगी से सोच रही हूँ। अब मैं ज्यादा इंतजार नहीं कर सकती। मैं तुम्हें मजबूर कर दूंगी कि तुम मुझे अपनी शरीक हयात बना लो। मैं उसे गहरी नजरों से देखने लगा। वो ऐसी दुशीज़ा थी कि मजबूर ना करे तब भी उसे अपना सकता था, लेकिन मेरे अज़ाइम बुलंद थे। मैं शादी ब्याह के चक्करों में फंस कर एक औरत और एक घर तक महदूद नहीं होना चाहता था। फिर ये कि मुझे जरीना की कमजोरियां मालूम हो गई थी। कभी वो मेरी तरफ माइल होती थी, कभी दूसरे नौजवानों की तरफ। तू ना सही और सही वाली बात थी। वो अपनी प्यास बुझाने के लिए किसी भी कुएं में छलांग लगा सकती थी। मैंने उसे पूछा, तुम मुझे किस तरह मजबूर करोगी कि मैं तुम्हें शरीक हयात बना लूं? तुम पर मेरे और मेरी अम्मी के एहसानात हैं। तुम हमारे यहाँ रहते हो, हमारे यहाँ खाते हो, हम अपनी जरूरतें मारकर तुम्हारी जरूरतें पूरी करते हैं। इन एहसानात के बदले तुम मुझसे शादी करोगे। बेशक मुझ पर तुम लोगों के एहसानात हैं, मैं इनका बदला चुकाऊंगा। मुझे अपने मकसद में कामयाब हो जाने दो, फिर जो दौलत मिलेगी इसका एक हिस्सा तुम्हें दे दूंगा। तुम्हारे दिन फिर जाएंगे, तुम ऐशो आराम से जिंदगी गुजारोगी। क्या फिर भी तुम मुझे हासिल करना चाहोगी? हाँ, मैं तुम्हें हासिल करना चाहती हूँ। अगर एहसानात के बदले हासिल न कर सकी तो दूसरी तदबीर करूंगी। वह बड़ी फर्माबरदारी से जवाब देने लगी। मैंने अम्मी को ढके चुपे अंदाज में समझा दिया है कि तुम मुझे चाहते हो। अगर तुमने इनकार किया तो मैं अपनी एक राजदार सहेली से कह दूंगी कि तुम तन्हाई में मुझे प्यार करते हो। मेरी सहेली पेट की हल्की है, कुछ ही दिनों बाद ये बात सारे मोहल्ले में फैल जाएगी। तुम गजाला के साथ बदनाम हो चुके हो। अम्मी भी यकीन करेंगी कि वही खेल तुमने मेरे साथ खेला है। फिर अम्मी और मोहल्ले वाले तुम्हें मजबूर करेंगे और तुम मुझे अपनाने से इनकार नहीं कर सकोगे। ये दुरुस्त है कि इस तरह मैं बदनाम हो जाऊंगी, मगर अब मैं रुसवाइयों से नहीं डरती। नेक नामी ना सही, मैं बदनाम होकर तुम्हें हासिल करना चाहती हूँ। मैं हैरानी से उसे तकने लगा। वो आम हालत में एक संजीदा, कम सुखन और बेजरर सी लड़की थी, लेकिन मेरा तनवीमी अमल बता रहा था कि वो मुझे फांसने के लिए कैसे कैसे मंसूबे बनाए बैठी है। मैं कभी सोच भी नहीं सकता था कि वो बदनामी के मुकाम तक पहुंचकर मुझे हासिल करना चाहती है। मैंने उसे नफरत से देखा। बज़ाहिर वो इतनी अच्छी थी कि इसे नफरत नहीं की जा सकती थी। वो हसीन थी, जवान थी। उसके जिस्म के नशीबो फराज निगाहों को ललचाते थे। वो काबिल मोहब्बत थी। मुझे सिर्फ इसकी मनसूबाबंदी से नफरत थी। अच्छी बात है, मैंने कहा। किसी ने सच कहा है कि बद अच्छा बदनाम बुरा। मैं बदनाम नहीं होना चाहता और ना ही तुम्हें बदनाम करना चाहता हूँ। तुम्हारे सनत का बदला चुकाने के लिए मैं तुमसे जवाब तलब करूंगा और देखूंगा तुम किस तरह मुझे बदनाम करती हो। अब तुम मेरा हुक्म मानो, मैं जो कहता हूँ इस पर अमल करो। बोलो, तुम्हारे दिल में अब मेरी ख्वाहिश पैदा नहीं होगी। वो हुक्म के मुताबिक कहने लगी। मेरे दिल में तुम्हारी ख्वाहिश पैदा नहीं होगी। तुम मुझे बदनाम नहीं करोगी, मैं तुम्हें बदनाम नहीं करूंगी। तुम एक शरीफ जादी की तरह अपने जज्बात को काबू में रखोगी, मैं एक शरीफ जादी की तरह अपने जज्बात को काबू में रखूंगी। मैं बार बार उसे तलकीन करता रहा। वो बार बार मेरी फिक्रों को दोहराती रही। फिर मैंने कहा, अब मैं तनवीमी अमल खत्म कर रहा हूँ, तुम आराम से सो जाओ। 1 घंटे के बाद बेदार हो जाना। बेदार होने के बाद भी तुम मेरी हदायत पर अमल करती रहोगी। चलो अब सो जाओ। वो अमल खत्म करने के बाद मैं थोड़ी देर तक खड़ा उसे देखता रहा। फिर अपनी मेज के पास आकर कुर्सी पर बैठ गया और सोचने लगा कि मुझे जल्द अज जल्द आमदनी का कोई जरिया पैदा करके इस घर से निकल जाना चाहिए। मुझे पेश आने वाले खतरात का इल्म हो गया था। अब वहां रहकर बदनामी को दावत देना सरासर हमाकत होती। गजाला ने भी मुझ पर झूठा इल्जाम लगाया था। जरीना भी इस इल्जाम से फायदा उठाना चाहती थी। मैंने फैसला कर लिया कि इन दोनों लड़कियों को कभी माफ नहीं करूंगा। वक्त आने पर इनकी चालाकियों का हिसाब करूंगा। अभी मेरे हालात साजगार नहीं थे। मैं कोई ऐसा कदम उठाना नहीं चाहता था जो मुझे तबाही के रास्ते पर ले जाता। चचा से इंतकाम लेने की हसरत दिल ही में रह जाती और कोई लड़की बीवी बनकर तमाम उम्र के लिए मेरे सर पर मुसल्लत हो जाती। इसलिए मैं जरीना से कतरा रहा था। 1 घंटे के बाद वो बेदार हो गई। आंख खुलते ही वो हैरानी से इधर उधर देख रही थी। मुझे देखते ही उठकर बैठ गई। जल्दी से दुपट्टे को उठाकर अपना जिस्म ढांपने लगी। इस वक्त वो ऐसी भोली और मासूम नजर आ रही थी जैसे मकरो फ्रेब के नाम से वाकिफ ही ना हो। वो नहीं जानती थी कि तनवीमी नींद के दौरान उसने अपने दिल के तमाम राज उगल दिए हैं।
لہٰذا اپنی عادت کے مطابق اس وقت بھی معصومیت کا اظہار کر رہی تھی۔ میں نے کہا، زرینہ، میں نے تمہیں لیٹنے کے لیے کہا اور تم بستر پر لیٹتے ہی سو گئیں۔ اس کی آنکھوں سے پتہ چل رہا تھا کہ وہ سوچ رہی اور کچھ سہمی ہوئی ہے۔ اتنا تو وہ جانتی تھی کہ میں کچھ عمل وغیرہ سیکھتا رہتا ہوں۔ شاید یہ سوچ رہی تھی کہ میں نے اس پر کوئی عمل تو نہیں کیا ہے۔ وہ لاکھ سوچے، مگر یہ نہیں جان سکتی تھی کہ تنویمی عمل کے ذریعے اس کے سوچنے کے انداز کو، اس کے تمام منصوبوں کو میں سمجھ چکا ہوں۔ وہ خاموشی سے اٹھ کر وہاں سے چلی گئی۔ یہ حقیقت واضح ہو گئی تھی کہ انسان کا اصلی چہرہ دیکھنے اور اس کے جھوٹ سچ کو سمجھنے کے لیے اس کے دماغ میں چھپی ہوئی باتوں تک پہنچنا ضروری ہے۔ علم تنویم کے عملی تجربے سے میں اس قابل ہو گیا تھا کہ کسی کو بھی ہپنوٹائز کر کے اس کے دماغ کے چور گوشوں تک پہنچ سکتا تھا، لیکن نہیں، میں نے غلط کہا۔ ہر شخص کو ہپنوٹائز نہیں کیا جا سکتا۔ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو بہت زیادہ مستقل مزاج ہوتے ہیں اور ان میں خود اعتمادی ہوتی ہے۔ وہ کسی کے معمول نہیں بنتے اور نہ ہی خود پر تنویمی نیند داری کرنے کا موقع دیتے ہیں۔ البتہ ٹیلی پیتھی یعنی خیال ہانی کے ذریعے ہر شخص کے چھپے ہوئے خیالات تک پہنچا جا سکتا ہے، جیسے بوڑھے بابا نے میرے دماغ میں جھانک کر میرے چھپے ہوئے خیالات کو پڑھ لیا تھا۔ ایسے وقت میں بڑی شدت سے بابا جی کی کمی محسوس کر رہا تھا۔ اس اتفاقیہ ملاقات کے بعد پھر کبھی ان کی صورت نہیں دیکھی تھی۔ ویسے میں ابتدائی معلومات کے سہارے خیال ہانی کا علم سیکھ سکتا تھا۔ تنویمی عمل بھی میں نے اپنی ہی خود اعتمادی کے سہارے سیکھا تھا، لیکن اس عمل کو بروئے کار لانے کے لیے بابا جی کی رہنمائی حاصل ہو گئی تھی۔ بہرحال میں نے اللہ کا نام لے کر اپنے طور پر کشف سمی کی مشقیں شروع کر دی۔ کشف سمی سے اس فضا میں بکھری ہوئی گمگشتہ آوازوں کو سننے کی قوت حاصل ہوتی ہے۔ میں روزانہ صبح گھر سے 10 میل دور چلا جاتا تھا اور انہی درختوں کے جھنڈ میں پہنچ کر مراقبہ کرتا تھا۔ پہلے ان گاؤں کی قوت سے دیکھنے، اوروں کے دماغ میں اترنے اور انہیں اپنا متی و معمول بنانے کی مشقیں تھیں۔ اب قوت سماعت سے اوروں کے دماغ کے خیالات کو سننے کی مشق جاری رہی، لیکن سننے کا عمل کانوں سے نہیں تھا، دماغ سے تھا۔ میں اپنے کانوں میں روئی ٹھونس لیا کرتا تاکہ کسی چڑیا کے چہچہانے یا پتے کھڑکنے کی آواز بھی کانوں تک نہ پہنچے۔ پھر آنکھیں بند کر کے اپنی تمام توجہ اس خیال پر قائم کر دیتا کہ میں اس کائنات میں صدیوں سے بکھری ہوئی آوازوں کو سن رہا ہوں۔ یہ 1-2 دن کا عمل نہیں تھا، مہینوں اور برسوں کی کاوشیں درکار تھی۔ اسے میری دیوانگی کہیے یا مستقل مزاجی، میں دھن کا پکا ہوں۔ جس کام کا قصد کرتا ہوں اسے تکمیل تک پہنچا کر ہی دم لیتا ہوں۔ اس عمل کے دوران میں آوازوں کی ایک نادیدہ اور پراسرار دنیا میں سفر کرتا رہا۔ کبھی انجانی اور کبھی جانی پہچانی آوازیں، کبھی عجیب و غریب سحر انگیز آوازیں میرے دماغ کو چھوتی رہیں اور میں راز ہائے سماعت کے پردے اٹھاتا رہا۔ کچھ عرصے کے بعد آوازوں کی بھیڑ چھٹنے لگی، انتشار ختم ہونے لگا۔ میں ایک ہی وقت میں ایک ہی آواز سننے کی کوشش کرتا تھا اور باقی صداؤں کو ذہن سے جھٹک دیتا تھا۔ ایسے ہی وقت جبکہ میں ایک وقت میں ایک ہی آواز تک پہنچنے لگا تھا، مجھے بوڑھے بابا کی آواز سنائی دی۔ پہلے تو میں نے پہچان نہ سکا کیونکہ وہ میرے ہی دماغ میں بیٹھے میری ہی سوچ میں بول رہے تھے۔ میں تمہارا خیال ہوں، پہلے اپنی سوچ کو سمجھو یہ کیا ہے۔ ہر انسان کے دماغ میں 2 سوچیں ہوتی ہیں، مثبت اور منفی، ہاں اور نہ۔ ایک سوچ تمہیں کسی بات کو قبول کرنے پر مائل کرتی ہے، دوسری سوچ اس بات سے انکار کرتی ہے، یہ اچھا ہے، یہ برا ہے، یہ کرو، یہ نہ کرو والی کشمکش ہر انسان کے دماغ میں ہوتی ہے، اور ہم ٹیلی پیتھی کے ذریعے کسی بھی شخص کی اس کشمکش کو پڑھتے اور سمجھتے رہتے ہیں۔ میں تمہاری سوچ کو پڑھ رہا ہوں۔ میں وہی بوڑھا ہوں جس سے تم ایک بار ٹرین میں مل چکے ہو۔ میں نے تم سے وعدہ کیا تھا کہ میں تم سے رابطہ قائم کروں گا، وہ وعدہ پورا کر رہا ہوں۔ اس وقت میری خوشی کا ٹھکانہ نہ تھا۔ ایسے وقت جبکہ میں ان کی شدید ضرورت محسوس کر رہا تھا، وہ خود ہی میری سوچ میں آ کر سما گئے تھے۔ اس وقت میں نے سوچا کہ ان سے پوچھوں وہ کہاں ہیں۔ میں ان سے کہاں ملاقات کر سکتا ہوں، لیکن میرے پوچھنے سے قبل ہی انہوں نے میری سوچ کو پڑھ لیا۔ تم جو کچھ پوچھنا چاہتے ہو اس کے لیے زبان ہلانے کی ضرورت نہیں ہے، تم صرف سوچو، میں اسے سن لوں گا۔ میں ان کی ہدایت کے مطابق سوچنے لگا، بابا جی، میں جس دنیا سماعت میں سانسیں لے رہا ہوں وہاں آوازوں کی بھیڑ چھٹ گئی ہے۔ اب ہر آواز فردن فردن سنائی دیتی ہے۔ اب آپ مجھے یہ بتائیے کہ میں اپنے مطلوبہ دوست یا دشمن کی سوچوں کو کس طرح سن سکتا ہوں۔ جواب میں بوڑھے بابا کی سوچ سنائی تھی، تم صرف اسی کے دماغ تک پہنچ سکتے ہو جسے تم نے اپنی زندگی میں کبھی دیکھا ہو اور اس کے چہرے اور اس کی آنکھوں کو یاد رکھا ہو، کیونکہ ہر انسان کی آنکھیں اس کے خیالات کی چگلی کھاتی ہیں۔ چہرہ ان خیالات کا رد عمل پیش کرتا ہے۔ کتنے ہی لوگ اس حقیقت کو سمجھتے ہیں لیکن چہرے اور آنکھوں کے ذریعے کسی کے خیالات تک پہنچنے کے علم سے لا علم ہوتے ہیں۔ تم علم کی اس حد تک پہنچ گئے ہو جہاں ہر انسان کے جانے پہچانے چہرے اور ان کی آنکھوں کے راستے سے تم ان کی سوچ تک پہنچ سکتے ہو۔ میں تمہیں راستہ دکھاتا ہوں، تم سب سے پہلے یہ فیصلہ کرو کہ کس کا چہرہ اور آنکھیں ایسی ہیں جو تمہاری یادداشت میں محفوظ ہیں۔ پھر تم اس کے چہرے کو چشم تصور میں لاؤ اور اس کی آنکھوں میں جھانکو، تم فوراً ہی اس کے دماغ تک پہنچ جاؤ گے۔ میں سوچنے لگا، کتنے ہی چہرے ایسے تھے جو میری یادداشت میں محفوظ تھے۔ پھوپھی اور زرینہ کو متواتر کئی سالوں سے دیکھتا آ رہا تھا اور ان کے چہرے اور آنکھیں میں کبھی بھول نہیں سکتا تھا۔
اس کے علاوہ بچپن سے جوانی تک کی یادیں تھیں۔ چچا جان، چچی، غزالہ، ظہیر کے چہرے تھے کہ ہر وقت ان کی تصویریں نگاہوں کے سامنے کھنچ جاتی تھی، اور جو میری زندگی میں سب سے زیادہ اہمیت رکھتی تھی وہ میری بہن شاہینہ تھی۔ اس کے سامنے جتنے رشتے تھے، جتنی محبتیں تھیں، وہ سب ہیچ تھی۔ میں نے فیصلہ کر لیا کہ میں اپنی بہن شاہینہ سے رابطہ قائم کروں گا۔ بابا جی نے میری سوچ کو پڑھ لیا، پھر میرے دماغ میں ان کا مشورہ گونجنے لگا۔ اچھی بات یہ ہے کہ تم اس علم کی آزمائشی ابتدا اپنی بہن سے کر رہے ہو۔ تم نے بہن کے رشتے کو تمام خود غرض رشتوں پر ترجیح دی ہے۔ میری دعا ہے کہ تمہارا علم ہمیشہ نیک مقاصد کے لیے استعمال ہوتا رہے۔ اب میں تم سے رابطہ توڑ رہا ہوں، تم اپنی شاہینہ سے رابطہ قائم کرو۔ میں نے ان کے مشورے پر عمل کرتے ہوئے شاہینہ کا تصور کیا۔ پلک چھپکتے ہی اس کی معصوم صورت میری نگاہوں کے سامنے آ گئی۔ میں اس کی روشن آنکھوں میں جھانکنے لگا۔ بابا جی نے ٹھیک ہی کہا تھا۔ میں فوراً اس کے دماغ میں ابھرنے والی سوچوں کو اپنی اندرونی سماعت سے سننے لگا۔ پتہ نہیں شاہینہ کہاں تھی اور کس حال میں تھی، لیکن میں اس کی سوچ کو سن رہا تھا۔ وہ بہت ہی سہانے اور رنگین خیالوں میں ڈوبی ہوئی تھی، اپنے کسی محبوب کے خیالوں میں گم تھی۔ اس وقت مجھے پتا چلا کہ میری بہن اپنے جیون ساتھی کا انتخاب کر چکی ہے۔ میں نے مزید معلومات کے لیے اس کے دماغ پر دستک دی۔ شاہینہ، میں نے اپنی سوچ کی قوت سے اسے پکارا۔ وہ شاید ٹھٹک گئی تھی۔ ایک ساتھ کے لیے اس کی سوچ تھم گئی تھی۔ پھر اس نے سوچا، یہ کیا؟ میں اپنے آپ کو شاہینہ کہہ کر کیوں مخاطب کر رہی ہوں؟ اسی وقت میری سوچ نے کہا، شاہینہ، میں تمہاری سوچ ہوں۔ ہر انسان کے اندر دو مختلف سوچیں ہوتی ہیں، ایک مثبت، دوسری منفی، ایک سوالیہ، دوسری جوابیہ سوچ۔ ایسا اکثر ہوتا ہے کہ انسان خود ہی سوالیہ انداز میں سوچتا ہے اور خود ہی جواب دیتا ہے، لہٰذا میں تمہاری سوالیہ سوچ ہوں۔ بتاؤ، کیا تمہیں اپنے فرحاد بھائی جان کی یاد نہیں آتی؟ اس کے خیالات سنائی دیے۔ ہائے اللہ، میں اپنے بھائی جان کو کیسے بھول سکتی ہوں؟ وہی مجھے بھول گئے ہیں۔ تقریباً 5 سال گزر گئے، انہوں نے میری خبر نہیں لی۔ سمجھ میں نہیں آتا کہ بھائی جان کو الزام دوں یا اپنی تقدیر کو۔ نہیں، میری تقدیر ہی خراب ہے۔ بھائی جان خود ہی ممی اور ڈیڈی کے ظلم کا شکار ہیں، نہ جانے وہ کس حال میں ہیں۔ شاید وہ یہاں ایک آدھ بار مجھ سے ملنے آئے ہوں، مگر میں تو پنڈی میں رہتی ہوں۔ اب یہاں 2 روز کے لیے آئی تھی، سوچا تھا کہ شاید بھائی جان کی صورت نظر آ جائے، لیکن افسوس، آج شام کو واپس جا رہی ہوں۔ میں نے اس کی سوچ کو ٹوک دیا۔ تم واپس نہ جاؤ، تمہارے بھائی جان کل تم سے آ کر ملیں گے۔ اس کی آواز آئی۔ میں مجبور ہوں، یہاں رک نہیں سکتی۔ پرسوں سے ایم اے فائنل کے امتحان میں بیٹھنا ہے۔ اگر آج نہ گئی تو تمام سال کی محنت ضائع ہو جائے گی۔ میری سوچ نے کہا، ہاں، تعلیم کی اہمیت سب سے زیادہ ہے، تمہیں ضرور جانا چاہیے، لیکن اس وقت تم سب کچھ بھول کر اس نوجوان کے متعلق سوچو جسے تم اپنا جیون ساتھی بنانا چاہتی ہو۔ اب فرض کرو کہ کبھی تمہارے بھائی جان نے اس نوجوان کا نام پوچھا تو کیا نام بتاؤ گی؟ جو نام ہے بتا دوں گی، کہہ دوں گی کہ ان کا نام زبیر ہے، میرے کلاس فیلو ہیں، وہ ایک کروڑ پتی باپ کے اکلوتے بیٹے ہیں۔ انہیں اس بات پر ناز ہے کہ ان پر ہزاروں لڑکیاں مرتی ہیں، اس لیے مجھے بھی وہ ان ہزاروں لڑکیوں میں سمجھتے ہیں، لیکن میں سستی محبت کی قائل نہیں ہوں۔ میں چاہتی ہوں کہ وہ مجھے اپنی شریک حیات بنا لیں، لیکن سمجھ میں نہیں آتا کہ ان کے سوچنے کا انداز کیسے بدلوں۔ کاش کہ وہ صرف میرے ہی ہوتے۔ میری شاہینہ مایوس ہو رہی تھی۔ میں نے اس کے دماغ میں مثبت سوچ کا اثر ڈالا۔ تم فکر نہ کرو، زبیر تمہارا اور صرف تمہارا ہی ہوگا۔ تم دل لگا کر پڑھو اور اچھے نمبروں سے پاس ہو جاؤ۔ ایک کامیابی دوسری کامیابی کے راستے ہموار کر دیتی ہے۔ اس بات کا یقین کرو کہ زبیر تمہاری کامیابی اور تمہاری ذہانت سے متاثر ہوگا۔ فی الحال تمہیں صرف امتحان کے متعلق سوچنا چاہیے۔ ہاں واقعی، مجھے صرف اپنے پرچوں کے متعلق سوچنا چاہیے۔ میری کامیابی اور ذہانت زبیر کو متاثر کرے گی۔ وہ یہ سوچنے پر مجبور ہو جائیں گے کہ میں ہی صحیح معنوں میں ان کی شریک حیات بن سکتی ہوں۔ وہ سوچتی رہی اور میں نے اس سے خیالات کا رابطہ ختم کر دیا۔ میرا خیال تھا کہ بوڑھے بابا ہم بھائی بہن کے خیالات کو پڑھ رہے ہوں گے، لیکن میرے دماغ میں صرف میری ہی سوچیں تھی، بابا جی نہیں تھے۔ شاید وہ اپنا فرض پورا کر کے پھر کہیں گم ہو گئے تھے، مگر میں ان کا پیچھا چھوڑنا نہیں چاہتا تھا۔ میں ابھی بہت سی معلومات حاصل کرنا چاہتا تھا۔ میں نے فوراً ہی ان کا تصور کیا۔ میری نگاہوں کے سامنے ان کی تصویر ابھرنے لگی۔ جھریوں والا چہرہ، سفید داڑھی، سفید بھویں اور سر کے بال بھی سفید تھے۔ ان کے چہرے کے اطراف سفید اور دھیا روشنی کا حالہ تھا۔ میں ان کی بوڑھی آنکھوں میں جھانکنے لگا۔ وہ سوچ رہے تھے، موت کے سرہانے لیٹ کر اس بات کا پختہ یقین ہو جاتا ہے کہ ہم ایک معینہ مدت سے زیادہ زندہ نہیں رہ سکتے۔ اپنی مختصر سی زندگی میں ہم کیسے کیسے تماشے کرتے ہیں۔ اس دنیا میں سب سے زیادہ دولت، عزت اور سب سے اونچا مقام حاصل کرنے کے لیے 100 طرح کے علوم سیکھتے ہیں اور پھر غلط راستوں پر چل پڑتے ہیں۔ میں نے بھی اپنی جوانی کے ایام میں اپنے علم سے ناجائز فائدے اٹھائے ہیں۔ مجھ سے ایسے جرائم سرزد ہوئے ہیں۔ میں ایسا گناہ گار ہوں کہ اپنے ماضی کو یاد کر کے خود ہی شرم سے گردن جھکا لیتا ہوں۔ صرف انسان کا بڑھاپا ہی ایسا ہے جو اسے سنجیدگی سے سوچنے پر مجبور کرتا ہے اور نیکیوں کی طرف مائل کرتا ہے۔ میرے ساتھ بھی یہی ہوا۔ جب جوانی کا تمام جوش سرد پڑ گیا اور جوان عورتوں کے سامنے میرا بڑھاپا گھٹنے ٹیکنے لگا، تب مجھے احساس ہوا کہ مرد تمام عمر عورت کو فتح نہیں کر سکتا اور دولت ہمارے ساتھ قبر میں نہیں جاتی۔
हम जो कुछ इस दुनिया से छीनते हैं आखिरकार इसी दुनिया की झोली में से वापस डालकर हमेशा के लिए आंखें बंद कर लेते हैं। इस हकीकत का इल्म होने के बाद मैंने तौबा कर ली, जैसा कि हर इंसान बुढ़ापे में तौबा करता है। मालूम होता है कि ये आदत हमें विरसे में मिली है। हम तो 900 चूहे खाने के बाद रोजे नमाज की तरफ माइल होते हैं। आह, हमें किस वक्त खुदा याद आता है। अब तो जिंदगी मुझसे दूर होती जा रही है और मौत सरहाने आ खड़ी हुई है। मैंने नाजायज दौलत को ठुकरा दिया है, औरतों से मुंह मोड़ लिया है। आज मेरी आखिरी सांसों में कोई मेरे साथ नहीं है। मैं इस दुनिया में अकेला आया था, अकेला जा रहा हूँ। बूढ़े बाबा की सोच ने मुझे बेहद मुतासिर किया। मैंने फौरन ही इनके दिमाग पर दस्तक दी। बाबा जी आप तनहा नहीं हैं, मैं आपके साथ हूँ। मुझे पहचानिए, मैं फरहाद हूँ। अभी कुछ देर पहले आपने मुझसे ख्याल का राब्ता कायम किया था और मेरी रहनुमाई की थी। आप मेरे वक्त पर काम आए हैं। मैं आपके वक्त पर काम आना चाहता हूँ। मुझे बताइए, इस वक्त आप कहाँ हैं? मैं अभी आपके पास आना चाहता हूँ। जवाब में वो अपनी सोच की लहरें मेरे दिमाग तक पहुंचाने लगे। बेटे, मैंने इसलिए तुम्हारी रहनुमाई की है कि तुम हमेशा दूसरों के काम आते रहो। अपने फायदे के लिए किसी को नुकसान ना पहुंचाओ। सिर्फ अपने जायज हकूक हासिल करो। दुश्मन ललकारे तो उसका जवाब दो, वरना इसे मुस्कुराकर टाल दो। इसी से तुम्हें अज़मत और बर्तरी हासिल होगी। तुम मेरे काम आना चाहते हो, ये बड़ी खुशी की बात है। तुम इसी तरह मेरे काम आ सकते हो कि मेरी नसीहतों पर अमल करते रहो। जहां तक मेरे पास आने का ताल्लुक है तो तुम नहीं आ सकोगे। मैं तुमसे जितना करीब हूँ इतना ही दूर हूँ, और अपनी जिंदगी की आखिरी चंद सांसों में सारी दुनिया से दूर रहकर मौत को गले लगाना चाहता हूँ। तुम कुछ ख्याल ना करो, मेरे पास यही चंद सांसें हैं और मैं तन्हाई में अपने अच्छे और बुरे अमाल का हिसाब कर रहा हूँ। तो मेरी सोच में दखल ना दो। जो नसीहतें कर चुका हूँ इस पर अमल करो। तुम्हारी अच्छाई से मेरे अमाल में एक अच्छे अमल का इजाफा हो जाएगा। अच्छा, खुदा हाफिज। ये कहकर उन्होंने राब्ता खत्म कर दिया। उनकी आखिरी ख्वाहिश के मुताबिक मैंने भी इनकी सोच में दखल नहीं दिया। मुझे उनसे बिछड़ने का इस कदर सदमा हो रहा था, मैं बयान नहीं कर सकता। मैं बहुत देर तक वहां गुमसुम बैठा रहा, फिर वहां से उठकर घर की तरफ चल दिया। वो बूढ़े बाबा से मेरी आखिरी मुलाकात थी। बहरहाल बाबा जी ने मुझ में इतना हौसला और खुद एतमादी बढ़ा दी थी कि मैं अपने तौर पर ख्याल खानी के इल्म में अबूर हासिल करने लगा। मेरा दिमाग रेडियो सेट की तरह मुकम्मल होता गया, जिसमें दुनिया जहान की आवाजें भरी होती हैं। रेडियो के कांटे को जिस स्टेशन पर लगाया जाए, सिर्फ इसी स्टेशन की आवाज सुनाई देती है। मेरे दिमाग में भी एक कांटा था जिसे तवज्जो कहते हैं। मैं अपनी तवज्जो को जिस हस्ती के तस्वर पर मरकूज कर देता, इसी हस्ती की सोच की लहरें मेरी कुव्वत समात तक पहुंचने लगती। यही अमल ख्याल खानी या टेलीपैथी कहलाता है। मैं मुसलसल मेहनतों और कावशों के बाद इस मुकाम तक पहुंच गया कि मीलों दूर बैठी हुई किसी भी हस्ती से दिमागी राब्ता कायम करने लगा। सिर्फ एक शाहीना ऐसी थी जिससे मैं राब्ता कायम न कर सका, क्योंकि वो सैकड़ों मील दूर पिंडी में रहती थी। मैंने इब्तदा में अमली तजर्बात के लिए बार बार जरीना को अपना मामूल बनाया। जरीना जहां भी होती, जिस हालत में होती, लेटी रहती या बैठी रहती, मैं से दिमागी राब्ता कायम कर लेता। मुझे जुबान से कुछ कहने की जरूरत पेश नहीं आती थी। मैं सोच की लहरों को अपने दिमाग से इसके दिमाग तक पहुंचा देता था और उससे कहता था, तुम मेरी ताबे फरमान हो। तुमने मेरी आंखों को खूब गौर से देखा है और हमेशा देखती रहती हो। इस वक्त अगर तुम तनहा हो तो चश्मे तस्वर से मेरी आंखों को देखो। इसकी सोच की लहरें मेरे दिमाग तक पहुंची। हाँ, मैं तनहा हूँ, तुम्हारी आंखों को अपने सामने देख रही हूँ। शमा की लो की तरह तुम्हारी आंखें सुलग रही हैं। अल्लाह, मैं क्या करूं, मुझे डर लग रहा है। डरने की जरूरत नहीं है, मैंने कभी तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचाया है। तुम मेरी मोहसिना हो और अब तुम्हारे एहसानात का बदला चुकाने का वक्त आ गया है। मैं तुम्हें इतनी दौलत दूंगा कि तुम इतनी दौलत का कभी तसव्वुर भी नहीं कर सकती। बस ये आखिरी तजर्बा है, इसके बाद मैं तुम्हें ज़हमत नहीं दूंगा। मेरा वो आखिरी तजर्बा भी कामयाब रहा। वो मेरी मामूला बनने के बाद मेरे हर हुक्म की तामील करती रही। इस अमल के दौरान उसकी आंखें खुली रहीं। वो चश्मे तसव्वुर में मेरी आंखों को देखती रही और मेरी सोच के जेर असर चलते फिरते मेरा काम करती रही। ऐसे वक्त मैं किसी को कत्ल करने का हुक्म देता तो बेदरेख और बिला तामुल उसे कत्ल कर देती। बहरहाल मेरी जहनीत मुजरमाना नहीं थी, वरना आज से 5 साल पहले ही मैं अपने चचा को कत्ल कर देता। मगर अब मुझ में ऐसी सलाहियतें पैदा हो गई थी कि मैं खून हराबे के बगैर अपनी जमीनें और जमीनों से हासिल की हुई दौलत और जायदाद इनसे वापस ले सकता था। मैं अब तक एक लड़की पर तजर्बात करता रहा और अपनी सलाहियतें आजमाता रहा। फिर यह सिलसिला मैंने खत्म कर दिया। एक मुद्दत के बाद मैं अपनी महदूद दुनिया से बाहर आ गया। दूसरे लफ्जों में यूं कहना चाहिए कि मैं पहली बार इस वसी दुनिया के मैदान अमल में आ गया, जहाँ कितने ही हंगामे और कदम कदम पर ललकारने वाले अनजाने दुश्मन मेरा इंतजार कर रहे थे। मेरा पहला टारगेट मेरे चचा जान थे। एक शाम मैं लॉन्स गार्डन में जरा वक्त गुजारने चला आया। मैं अक्सर ज़हनी सुकून और दिमागी तरावत हासिल करने यहाँ आया करता था। यहाँ की सरसब्जो शदाब फिजा और रंग बिरंगे फूलों के माहौल में सारी थकन और परेशानियां दूर हो जाती थी। मुस्कुराती हुई हसीनाओं के गुलरंग चेहरे, उड़ते हुए आंचल और महकती हुई अदाएं मेरे दिल दिमाग के दरीचे खोल देती थी और इनमें झांक कर कहती थी कि तुम्हारे इल्म अमल के आगे जहां और भी हैं, और वह जहाने रंगो बू सिर्फ हमारी जुल्फों में है।
کبھی اس جہاں میں بھی قدم رکھ کر دیکھو۔ ہاں، میں نے خود کو بہت سنبھالا تھا، گھر میں ایک نوحیز حسینہ تھی، اس کے باوجود اپنے جذبات کو کچلتا رہا تھا۔ میرے اندر کتنے طوفان مچل رہے تھے یہ میں جانتا تھا، اور یہ بھی جانتا تھا کہ جب بھی یہ جذباتی طوفان میرے ضبط کے بندھن توڑ کر نکلیں گے، میں ایک تنکے کی طرح ان کی زد میں آ جاؤں گا اور اپنے عزائم کی تکمیل کا پھر کوئی راستہ مجھے نہیں ملے گا۔